सुने शेख आतिफ का नया जुमला मत, वफादार बने, दोस्ती भी करते हैं तो टका के करते हैं। मेरे वालिद साहब भी कहते थे, माशाल्लाह बड़े कामयाब बिजनेसमैन हैं, तरक्कियां भी उन्हीं को मिलती हैं जो रिस्क लेते हैं आगे जिंदगी। तो उन्होंने मुझे बड़ा अच्छा सा जुमला कॉफी पीते हुए कहा था, आप जानते हैं, कायर था ना, डरपोक था तो कह रहा था ना, फिर उसने ऐसा इल्म जो उससे इनिशिएटिव नहीं करा सका, कायर था ना, डरपोक था, अगरचे हम इतना नहीं जानते थे उस टाइम। तो अल्लाह मौका देता है बहादुरों को आगे जाने का। वो खुद ही हट गए साइड में, तो अल्लाह ने हमें मौका दिया आगे जाने का। इसके अंदर अब जब वो आगे बढ़ेगा कि भाई वो आगे बढ़ेगा तो वो कुछ करेगा ना आगे बढ़ने के लिए। हाँ, ऊपर वाले की नजर आएगी ना नीचे, आएगी। ये आ रहा होता। हाँ, तो उन्होंने लेयर्स लगाए होते, पहले यहाँ से चेक दो इसको, फिर यहाँ से चेक दो इसको, फिर यहाँ से चेक दो इसको। क्यों? क्योंकि ऊपर के लेवल के ऊपर एसओपीज और ऑपरेशंस, सुन रहे हो? जी जी, एसओपीज, ऑपरेशंस और स्किल सेट की जो अहमियत तो होती है, लेकिन सबसे ज्यादा अहमियत किस चीज की होती है? वफा। वफा कितनी करे, क्योंकि उसने जो सिस्टम में कंट्रोल्स रखने होते हैं ना, और कमांड रखना होता है उसमें, जो अगले को उसका विजन इनकलकेट करते हैं उसके, वो उसके लॉयल्स होते हैं, वो बताते हैं कि ऐसे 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 ऐसे। तो मैं अपनी कौम को आज एक बात सिखाना चाहूंगा, मेरे पाकिस्तान, मेरे लोग बैठे, माय पीपल, आई लव माय कंट्री, आई लव पाकिस्तान। वो बनो कि लोग तुम्हें स्किल से, आजकल बहुत चल रहा है, स्किल सीखें, स्किल सीखें, स्किल सीखें। सुने शेख आतिफ का नया जुमला मत, वफादार बने, एक सरदार आपको अपनी सरदारी जरूर देगा एक दिन। आज हमने लोगों ने कहा ना भाई जॉब कम कर, जॉब छोड़ो, स्किल्स करो, बिजनेस करो, एंटरप्रेन्योर बनो, खुद बॉस बनो। आज हम कहते हैं बॉस बनेगा तो उसको लोग नहीं चाहिए होंगे। मार्केट के अंदर वफाओं को गर्म करें पाकिस्तान में। हम पाकिस्तान को स्किल सेट वाला मुल्क तो बनाना चाहते हैं, लेकिन हम चाहते हैं पाकिस्तान वफादार, ये कहलाए कि यार बावफा कौम है, दोस्ती भी करते हैं तो टका के करते हैं, चाय पिलाते हैं तो भी बड़ी टका के चाय पिलाते हैं लोग। ये तो है। बावफा नेशन बनाए आप। दिस सोसाइटी, हमारी सोसाइटी के सर्कल के अंदर ये हो गया, बस हवस आ चुकी है, हवस की वैल्यू है, टोपी ड्रामे की वैल्यू है। मैं बात को यहां से यहां गोल चक्कर करके कुछ 4 पैसे कमाऊं, इससे दोनों एस्पेक्ट्स का गंद पता चलता है। यानी ऊपर वाले को भी वफा नहीं चाहिए, तो इसका मतलब है टॉप मैनेजमेंट की लीडरशिप भी हमारी कितनी खोखली हो चुकी है कि उसे स्किल सेट को वैल्यू दे रहा है मगर वफा को वैल्यू नहीं दे रहा। और नीचे का तबका भी कितना खराब हो चुका है कि वो भी कह रहा है कि मैं कुछ 4-5 चीजें सीख लूं तो पैसे बना लूंगा। असल कैश आउट तो आदमी अपनी वफाओं से करता है, असल खजाने वफाओं को मिलते हैं आगे से। तो आप ये देखें, इसकी दलील क्या है? इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु एक टीले पे खड़े थे, ऑल गुड, हाँ, एक टीले पे थे या दरख्त पे थे, तो उनकी पतली टांगे देख के किसी ने कहा था, यार ये तो बड़ी पतली टांगे हैं इब्ने मसूद रजी अल्लाह। पता है क्या जवाब दिया था आपसे? इसकी पतली टांगों पे मत जाना है आदिल साहब, इसकी पतली टांगों पे मत जाना। ओहद पहाड़ वाली बात की थी। जी जी, इसके इल्म का जो वजन है ना, वो ओहद पहाड़ से भी ज्यादा है, और इसकी वफाओं का वजन भी ओहद पहाड़ से ज्यादा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात वफाओं की जमात थी। स्किल्स भी थे, मगर जो जुलैबीब को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना, तो जाके उससे बोलो कि मैंने कहा शादी कर, तो माँ बाप ने कहा ये तो ज़ाहिरी लिहाज से कोई हुस्न ही नहीं है, कोई जमाल नहीं है, कोई स्किल नहीं। सही। बेटी ने पीछे क्या कहा? किसने? नबी का हुक्म है मान लो, जाहिर मत देखो, स्किल मत देखो। कोई ऐसी खैर अल्लाह के नबी ने इसमें देखी है जो इसको इमाम बना देगी। और मदीने का सबसे रिचेस्ट कपल वाज जुलैबीब एंड हिज वाइफ, अगरचे वो थोड़े से हुस्न और जमाल में कम थे बहुत ज्यादा। वाह, क्या कहते हैं आप इसके? बिल्कुल। लेकिन जो मैंने सवाल किया कि लोग उस पॉइंट पे आके जब उनसे वफा तलब की जा रही है, आखिरी बात, जब उनसे अगर वो नहीं देंगे तो हमारा सवाल ऊपर क्यों आया था? सही है, वहीं रहते, टेंशन क्यों पाली? अब जब तुम यहां से रिवर्स करोगे तो फसाद करके जाओगे ना। तुम्हें जरूरत क्या थी पास आने की शेर के? सही है। क्या शौक था?
تو شیر اب شیر کے پاس آنے کے بعد پتا چلا شیر گوشت کھاتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں why is the lion carnivores؟ جنگل میں جا کے شیر دیکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ چڑیا گھر میں مل رہا تھا نا، وہاں دیکھ لیتے. جنگل میں آ کے سفاری کرنی ہے اور اب شیر کے ساتھ 1 to 1 ہو رہا ہے تو پنجہ تو لگے گا نا اس کا تھوڑا بہت. ٹھیک ہے. آگے آئے کیوں تھے بھائی؟ شوق کیوں تھا آگے آنے کا؟ لیکن اتنا وقت تو لگایا ہوگا. لیکن اکثر لوگ غلط نام دیتے ہیں یار آگے نا معاملہ ڈیفرنٹ تھا یار، آگے جو ہے نا وہ گروتھ پھر اس طرح نہیں ہوتی. سب سے بڑی چیز کی ایک اور امپورٹنس ہے مارکیٹ کے اندر، چاہے اسپرچل مارکیٹ ہو یا کمرشل مارکیٹ ہو. سب سے بڑی چیز ریزیومے میں پتہ کیا دیکھنی چاہیے کہ HR میں جاب کتنی سوئچ کی ہے اس نے اور ٹک کے کتنی جگہ کام کیا ہے. یہ بڑی بڑی کمپنیوں کے اگر HRM مینیجرز بیٹھے نا، یہ میرا ان کو سبق ہے. میرے والد صاحب یہ کہتے تھے ماشاء اللہ بڑے کامیاب بزنس مین ہے وہ، کہ جب تمہارے پاس کوئی بندہ ہے نا، میں ان سے پوچھتا تھا کیا چیز دیکھنی چاہیے. پہلا سوال وہ کہتے تھے پوچھو بیٹا یہ بتاؤ برباد کتنا کیا، فیلئر کتنا. فیلئر تب ہوگا جب رسک لیا ہوگا نا. جب فیلئر ہی نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے رشتے میں بھی ایک لائن سے آگے نہیں گیا، اپرچونٹیز ہنٹ کرنے میں بھی ایک لائن سے آگے. تو اگر آپ کو ایسا آدمی رکھنا ہے تو آپریشنل لیول پہ رکھے نا، نیچے اوپر والی جگہ پہ لانے کے لیے تو وہ آدمی چاہیے نا جس میں بھوک ہے، جو عزت کرتا ہے اپنی سیلف اسٹیم کی، جو دین کے اندر بھی آگے جانا چاہتا ہے. کہ دین کے علم کے اوپر بھی یہی بات کروں گا. وہ سمپل تفسیریں، سمپل قرآن کے سمپل ترجمے والے دورے کر لینا آپ. 8 سال کا عالم کا کورس لینے کی کیا ضرورت ہے؟ جب آپ وہاں آ رہے ہیں اور آپ پیچیدگیاں کھلی ہیں تو آپ رو کیوں رہے ہیں؟ یہ تو پیکج کا پارٹ تھا نا بھائی جان کے. اس لیول کے اوپر مشکل ہوگی کافی باتوں، لیکن ہم وہ کیونکہ اس ہم کیونکہ اس معصومیت کے ساتھ آتے ہیں تو آگے ہم ایکسپیکٹ بھی کر رہے تھے کہ اٹ ول بی اے لاٹ ڈفرنٹ. تو دل بڑا رکھیں، شرح صدر ضرور نصیب ہوگا. اللہ سے دعا مانگیں، اللہ سے مدد مانگیں، استخارہ کریں اور دل دیں. ترقیاں بھی انہی کو ملتی ہیں جو رسک لیتے ہیں آگے زندگی کی. لیڈرشپ سرٹن ہوتی ہے. ٹھیک. لیڈرشپ جہاں ڈاؤٹ فل ہوتی ہے نا، وہ ہمیشہ وہ لیڈر کی اپنی جنگیں ہوتی ہیں. لیڈرشپ اپنے محل کانکر کرو. لیڈرشپ کا جو ڈاؤٹ ہوتا ہے وہ نیچے والے کی سرٹنٹی ہوتی ہے. اس لیے وہ لیڈر ہے کیونکہ وہ اس ٹائم پہ ڈاؤٹ بیئر کرنے کا، گرے میں رہنے کا، گرے کا بیئر کرنے کا، کالے اور سفید کے بیچ میں کنفیوز زون میں رہنے کا، بے یقینی کی کیفیت میں رہنے کا پریشر برداشت کر سکتا. اس لیے تو آگے کانکر کرے گا وہ. طارق بن زیاد آگے گئے، انہوں نے جو کیا کیا، کشتیاں جلا دی. انہوں نے کہا بھائی دوسرا کوئی راستہ ہی نہیں ہے. سرٹن کر دیا نا، اندر چاہے جو بھی ہو. صحیح. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ جنگ بدر سے پہلے جو ہے اللہ سے دعائیں مانگ رہے ہیں، یا اللہ یہی 313 میں نے تیرے لیے تیار کیے ہیں، یہی ختم ہو گئے، تیرا نام کون لے گا اللہ. لیکن جب میدان میں آپ اتر رہے ہیں، ہم یہ نہیں کہیں گے نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی شک ہوا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو یقین کے اعلیٰ معراج پہ تھے، لیکن میں بتا رہا ہوں نا کیفیتوں کا فرق. لیکن آگے کیا کون چاہے گا ہمارے ہاتھ پیر کان کٹ جائیں اللہ کی راہ. یہ سرٹنٹی سے آتا ہے قائد آگے. اپنے پریشر خود بیئر کرتا ہے نا وہ، اس لیے تو وہ لیڈر ہے کہ وہ پریشر وہ بیئر کرتا ہے جو قوم نہیں بیئر کر سکتی. تو لیڈر بنانے کا پہلا پری ریکوزٹ یہ ہوتا ہے کہ قوم کو اپنے لیڈر پہ ایک رحم ہوتا ہے. یار جو وہ پریشر برداشت کر رہا ہے نا، ہم نہیں کر سکتے. ہم تو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، ہم تو اپنے قائدین کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، ان پہ تنقیدیں کر رہے ہوتے ہیں. ان کے لیے دعا کون کر رہا ہوتا ہے کہ اللہ ہمارے قائدین کو، ہماری سلطنت کے رئیسوں کو اللہ ان کی حفاظت فرما. جو اس نے ہمارے سپاہ سالاروں کی بھی حفاظت فرما. اللہ کسی بھی لیول پر کوئی قائد امت اور ملک کو کانسٹیٹیوٹ کرنے کے لیے اگر کوئی نہ کوئی کر رہا ہے، اللہ اس کی حفاظت فرما. جو پریشر میں وہ ہوگا وہ ایک عام انسان ہوگا.